हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। तो आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो पे हम लोग रिएक्शन करेंगे। वाई इस्लाम, इस्लाम ही क्यों। हमने 10 नए मुसलमानों से पूछा कि इस्लाम ही क्यों। क्या है ये वीडियो, देख लेते हैं। बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट लग रहा है आप लोगों को। होपफुली अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें। और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। पैसा और औरतें और शराब, ताकत, मैं खुद को खुदा जैसा समझता था। जिंदगी एक ही बार मिलती है, जिंदगी जी भर के जियो। ऐसा लगता था जैसे जीने की कोई वजह ही नहीं। मैं फुटबॉल टीम का हिस्सा था, मैं सुपरस्टार था, अखबार में मेरी तस्वीर शाया होती। मैं खुश नहीं था क्योंकि मैं लोगों को ये दिखाना चाहता था कि इस्लाम एक खतरनाक मजहब क्यों है। और आखिर में मैंने लिखने का फैसला किया इस्लाम मुखालिफ किताब। क्योंकि आजकल हर कोई परेशान है, हमें समझ नहीं आता क्या करें। हम परेशान हाल हैं, लोग जज्बाती हो चुके हैं, उन्हें सवालों के जवाब नहीं मिलते। ये बात उन्हें मायूसी की तरफ ले चलती है, गुस्से की तरफ। मैंने उनके किरदार को देखा, मैंने देखा वो दूसरों के साथ कैसे पेश आते थे, वो अपने दुश्मनों से कैसे पेश आते। मैंने सोचा यही तो है नबी, यही तो है नबी। मैंने सोचा ठीक है, अब किताबें बंद करो और रुक जाओ, ये सब गलत सिमत को जा रहा है। इस्लाम कबूल करने से मुझे सिर्फ हतमी मकसद ही नहीं मिला, बल्कि जिंदगी का मकसद भी मिल गया। मुझे लगा नहीं कि मैं बदल रहा हूँ, मुझे लगा कि मैं ढल रहा हूँ। यूं महसूस हुआ जैसे ये एक तसलसल था, ये आफाकी था। इस्लाम हर बीमारी का इलाज है, जिंदगी का रहनुमा है, जिंदगी गुजारने का तरीका है। तो आपके टीनेज के साल कैसे गुजरे? मेरे लिए टीनेज के साल काफी मुश्किल थे, क्योंकि बचपन से मैं समझता था कि कुछ चीजें मुझे खुशी देंगी, बाहर घूमना, पार्टी करना और शराब नोशी, लड़कियां। जब मैं 18 साल का हुआ तो मैं पूरी तरह से अपनी जिंदगी में पैसे, औरतें, शराब और ताकत, इस सब के पीछे बर्बाद हो चुका था। मैं खुद को खुदा जैसा समझता था और मैं सोचता था कि मैं और लोगों से बेहतर हूँ। सच कहूँ तो मुझे लगता था कि मैं नाकाबिले शिकस्त हूँ। मुझे लगता था जैसे मेरी कोई अहमियत है, और वो एहसास बिल्कुल गलत था। मुझे खुद से नफरत हो गई थी। मुझे लगता था कि ये चीजें मुझे खुशी देंगी, क्योंकि मैं खुश नहीं रह सकता था। दुनिया की कोई चीज मुझे खुश नहीं कर पाती थी। मेरे पास चाहे सारी दुनिया का पैसा, मेरे इर्द गिर्द 10 औरतें हों, मेरे पीछे पैसों का ढेर हो, मैं खुश नहीं था। कुछ भी मुझे खुशी नहीं देता था, कुछ भी मुझे खुश नहीं कर पाता, चाहे मैं कुछ भी कर लूं। जैसे मेरी उम्र बढ़ी, मयार भी बुलंद होता गया और मैं मजीद हासिल करता गया, और जितना ज्यादा मिला उतना ही मैं खुश ना हो सका। तो पता है ये मजीद बदतर हो गया, क्योंकि मुझे लगा अगर ये मुझे खुशी नहीं दे सकता तो कुछ भी मुझे खुशी नहीं दे सकता। मैं बिल्कुल टूट चुका था, मैं बर्बाद हो चुका था, मैं बेराह था, कोई रहनुमा नहीं था। मैं रात को बेतहाशा शराब नोशी करता। जब मैं मायूस और तन्हा था, कोई मेरे साथ नहीं था, और कोई भी बतौर दोस्त मेरे साथ नहीं था। पता है वो बस ये चाहते थे कि मैं उनके साथ रहूं, हम सब साथ जिंदगी बर्बाद करें। और जिन्हें मैं दोस्त समझता था वो कभी दोस्त थे ही नहीं। अब जाके समझा। इस्लाम से पहले आपकी जिंदगी का मकसद क्या था और इस्लाम के बाद क्या हो गया? मेरा अकीदा ये था जिसे हम यूके में कहते हैं योलो, यानी यू ओनली लिव वंस। जिंदगी एक बार मिलती है तो फिर जिंदगी जी भर के जियो। लेकिन इस तर्ज जिंदगी का मसला ये है कि इसमें कोई मकसद ही नहीं होता, और जब मकसद ना हो तो इंसान एक वजूदी बहरान का शिकार हो जाता है, जहाँ लगता है कि जीने की कोई वजह ही बाकी नहीं रही। और मैं अपनी जिंदगी में कई बार इस मुकाम पर पहुंची हूँ जहाँ ये महसूस होता था कि जब रोशनी मध्यम हो जाए, जब पार्टी खत्म हो जाए, तो जिंदगी का क्या मतलब बचता है। तो इस्लाम ने मुझे ना सिर्फ आखिरत में जन्नत में दायमी खुशी हासिल करने का मकसद दिया, बल्कि साथ ही अल्लाह ने मुझे ऐसी नेमतें दी जो मैं इस दुनिया में इस्तेमाल कर सकती हूँ, जैसे मेरी आवाज़ और लोगों के साथ मेरी बातचीत भी एक नेमत है। तो मुझे लगता है कि इस्लाम कबूल करने से मुझे सिर्फ हतमी मकसद ही नहीं मिला, बल्कि ज़िंदगी का असल मकसद भी मिल गया। ऐसा और क्या हुआ जिसने आपको इस्लाम की जानिब मजीद माइल किया? मुझे कुरान सुनना याद है जब पहली बार सुना, और वो बहुत ही पुरअसर था। इतनी कशिश महसूस हुई कि बस मुझे नहीं पता था कि ये क्या कह रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा था। ठीक उस वक्त मैं अरबी नहीं समझता था, मगर उसकी तिलावत ने मुझे छू लिया। और जब मैंने इस्लाम को समझा तो मुझे ये कुछ नया नहीं लगा, ये कुछ आफाकी सा लगा। यूं लगा जैसे ये एक तसलसल है। ऐसा नहीं लगा कि मैं बदल रहा हूँ, जैसे मैं खुद को ढाल रहा हूँ। तमाम अंबिया को जानना, अहद कदीम को जानना, अहद जदीद को जानना। मुझे लगा कि इस्लाम बस आखिरी पैगाम है, और फिर आखिरकार ये समझ आया कि इस्लाम वही पैगाम है जो हमेशा से चलता आया है। ये काबिल फहम है, ऐसे जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा रसूल अल्लाह, ईसा रसूल अल्लाह, नू रसूल अल्लाह, इब्राहिम, और अब है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह। ये एक ही पैगाम है, बस एक चीज मुस्तकिल है, ला इलाहा इल्लल्लाह, और बाकी बदलता रहता है, यानी अंबिया बदलते रहते हैं। ये बिल्कुल कामिल था।
آپ کئی بار عمرہ کرنے جا چکے ہیں، لیکن جب آپ نے پہلی بار عمرہ کیا تو سب سے زیادہ کس چیز نے متاثر کیا اور کیوں؟ جب میں مسجد الحرام گیا، اتنے سارے لوگ ایک جگہ پر، ہر نسل کے، ہر رنگ کے، بلکہ ہر ایک ملک کے، میں سمجھ گیا کہ یہی اصل جواب ہے۔ یہ لوگ یہاں آئے تھے حج کرنے، اللہ کے لیے۔ یہ ویٹیکن جیسا نہیں ہے، لوگ وہاں پوپ کو دیکھنے کے لیے ہوتے ہیں لیکن یہاں اللہ کے لیے تھے۔ یہ سچے ایمان والے لوگ ہیں، اور پھر یہاں علاج تھا، نسلی تعصب کا جواب تھا، یہ عالمی امن کا پیغام ہے، اور یہی لمحہ میرے لیے فیصلہ کن تھا۔ اسلام دراصل ہر بیماری کا علاج ہے، ہر مسئلے کا حل ہے، یہ زندگی کا رہنما ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے۔ تحقیق کے دوران آپ کو سب سے زیادہ کون سی بات نے حیران کیا؟ ہندا کی کہانی، ایسا لگے جیسے اندر کچھ بدل گیا ہو، جیسے کوئی سوئچ آن ہو گیا ہو، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ ہندا جو دشمنوں میں سے ایک کی بیوی تھی، یعنی ابو سفیان کی، اس نے حضرت حمزہ کو شہید کروانے کے لیے پیسے دیے تھے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے محبوب چچا تھے، اور پھر یہی میدان جنگ میں بھی ہوا۔ حضرت حمزہ شہید ہو گئے، دشمنوں نے ان کے کان کاٹ دیے اور ناک کاٹ دی اور دلخراش سلوک کیا، تو ہمارے نبی بہت رنجیدہ ہوئے، یقیناً جو کچھ ہوا تھا اس پر، اور پھر کئی برسوں کے بعد آپ کو غلبہ حاصل ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں فاتح بن کر آئے، اور پھر ہندا سامنے آئی اور میں کتاب پڑھ رہا تھا تو میں نے سوچا اب اس کو تو سولی چڑھایا جائے گا یا اس کا سر قلم کر دیا جائے گا یا کچھ اس جیسا ہوگا، لیکن آپ نے فرمایا کہ میں ابھی اس کی طرف نہیں دیکھ سکتا، لیکن سب کو معاف کر دیا گیا ہے، اور اگر تم رکنا چاہتی ہو اور مسلمانوں کے ساتھ رہنا چاہو تو رہ سکتی ہو، اگر تم ایسا نہ چاہو تو جا سکتی ہو، لیکن اب خون بہانے کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ اور میں نے سوچا کہ اسے معاف کر دیا گیا، اور اگر آپ کسی ایسے شخص کو معاف کر سکتے ہیں جس نے آپ کے کسی عزیز، خاص طور پر آپ کے محبوب چچا کو قتل کیا ہو، لوگوں کو دکھایا ہو تاکہ وہ آپ کو رسوا کر سکے، اور پھر بھی آپ اس پر قائم ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا کردار بے مثال ہے، بے حد عظیم ہے۔ ایسا عام طور پر دیکھنے کو نہیں ملتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا ہی کیا، تو میں نے سوچا یہ واقعی غیر معمولی شخصیت ہے، اور جب میں نے یہ سوچا تو پھر میرے پاس دلائل بھی تھے کہ وہ نبی ہیں، اور میں ان کا کردار دیکھتا ہوں، وہ کیسے دوسرے لوگوں کے ساتھ پیش آتے، میں نے دیکھا وہ دشمنوں سے کیسے پیش آتے، تو یقین ہو گیا کہ آپ نبی ہیں۔ لیکن پھر میں نے سوچا یہ تو حیران کن ہے، کیونکہ میں تو پہلے ہی اللہ کی وحدانیت کو مان چکا ہوں، اور اب میں کہہ رہا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں، اور اگر میں کہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد اس کے رسول ہیں تو یہ تو تقریباً شہادت ہی ہے۔ تو میں نے سوچا اچھا چلو اب کتابیں بند کرو، بس رک جاؤ یہ معاملہ خطرناک سمت میں جا رہا ہے۔ اسپورٹس اٹرنیٹی میں ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ہم ایک فلاحی تنظیم ہے جس کا عزم اسلام کے پیغام کو 10 زبانوں میں دنیا بھر میں پھیلانا ہے۔ اپنی سپورٹ سے آپ لوگوں کو اسلام میں داخل ہونے، حرام کام چھوڑنے، نماز شروع کرنے، حجاب پہننے، قرآن کی تلاوت سیکھنے جیسے اعمال میں مدد دے سکتے ہیں، اور ان تمام نیک اعمال کے بدلے اجر عظیم پا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ٹورڈز اٹرنیٹی کو عطیہ دیں اور اس سنہرے موقع کو ضائع نہ ہونے دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی صفت ہے جس نے آپ کو سب سے زیادہ متاثر کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ لوگوں کے مزاج کے مطابق ان سے گفتگو فرمایا کرتے۔ یہ ان کی ایک حیرت انگیز صفت تھی۔ ان کا رویہ ہر ایک سے ایک جیسا نہیں ہوتا، بلکہ ہر شخص کے مطابق بدلتا تھا۔ میرا مطلب ہے وہ ہمیشہ انصاف کرتے، لیکن اگر کوئی بچہ ان کے پاس آتا تو وہ ویسے ہی ہو جاتے۔ اگر کوئی سرائی بدو ان کے پاس آتا تو وہ اس کے مطابق بات کرتے۔ اگر کوئی تعلیم یافتہ شخص آتا تو وہ اس کا انداز اپناتے۔ وہ ہر ایک کے مطابق ڈھل جاتے۔ اگر عورت بات کرتی تو نرمی اختیار کرتے۔ وہ ہمیشہ لوگوں کی سطح پر آ کر ان سے بات کرتے تھے، حتیٰ کہ گفتگو کا انداز بدل جاتا، حتیٰ کہ برتاؤ بھی مختلف ہو جاتا۔ اکثر ایسا بھی ہوتا، لوگ ایک ہی سوال پوچھتے، لیکن آپ ان کا پس منظر جانتے ہوئے انہیں ایسا جواب دیتے جو وہ واقعی سمجھ سکیں، اور وہ جواب ان سے جڑ جاتا اور ان کی زندگی بدلنے میں ان کی مدد کرتا۔ یہ بات مجھے بہت خاص لگتی ہے۔ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی بات سب سے زیادہ متاثر کن لگی؟ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے فکری کی اجازت نہیں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آرام کا کوئی موقع نہیں دیا گیا۔ اگر آپ سیرت نبوی کا مطالعہ کریں، خصوصاً وہ 13 سال اور وہ تمام جنگیں جن کی آپ نے نگرانی فرمائی، یا وہ غزوات جن میں آپ شریک ہوئے، اور وہ معاہدات جو آپ نے لکھوائے جن کا حکم آپ کو حضرت جبرائیل کے ذریعے وحی کے طور پر دیا گیا، اگر آپ کی حیات طیبہ پر نظر ڈالی جائے تو وہ مسلسل مصروف عمل رہی، اور یہ ناقابل یقین ہے ایسی مصروف زندگی مسلسل ایک انسان کی ہو سکتی ہے جس کا کام تھا پیغام پہنچانا، لوگوں کو نظم میں رکھنا، قاضی بننا، ثالثی کرنا اور لوگوں کو متاثر کرنا، انہیں تعلیم دینا، سپاہی بننا اور سپہ سالار بھی، ریاست کا سربراہ، شوہر اور دوست بھی۔ آخر وہ یہ سب کچھ کیسے کر سکتے تھے؟ یہ سب وحی کی بدولت تھا، کیونکہ یہ سب فرمان الہی تھا۔ اور ظاہر ہے کہ میں اب اسلام مخالف نہیں رہا تھا، کیونکہ جو میں نے پڑھا، جو میں نے دیکھا، جو خود محسوس کیا، میں جو بتانے جا رہا ہوں وہ کسی کہانی جیسا لگ سکتا ہے، مگر ایسا واقعی ہوا۔ آخر میں میز پر کئی کتابیں رکھی تھیں اور مجھے ایک ایسا احساس ہوا، ہاں اچھا یہ تو ایک طرح سے شہادت ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں نے ساری کتابیں بند کی اور انہیں اونچی الماری پر رکھ دیا، لیکن کتابیں اتنی زیادہ تھیں کہ کئی کتابیں نیچے گر گئیں، اور ان میں سے ایک کتاب جو نیچے گری وہ قرآن تھا۔ اور جب میں نے اسے اٹھایا تو میرا ہاتھ سورہ نمبر 22 کے صفحے پر تھا، آیت نمبر 46، اور اس میں لکھا تھا کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی
बल्कि वो दिल अंधे हो जाते हैं जो सीनों में है। और मैंने दिल में सोचा यही तो मेरी असल परेशानी है, क्योंकि मसला आंखों का नहीं था। मैं वाकई देख सकता था जो कुछ खुद ही लिखा था। मुझे किताब लिखने पर किसी ने मजबूर नहीं किया, किसी ने नहीं किया कि तुम ये लिखो वो लिखो। मैंने तो खुद ही लिखना शुरू किया और ये मैं अपनी आंखों से देख सकता हूँ। लेकिन मैं फिर भी इस हकीकत को कबूल नहीं कर रहा था कि वो वाकई नबी है, एक ही खुदा है। मैं बस मान नहीं रहा था। यानी मेरी आंखें नहीं थी जो अंधी हुई थी, हाँ, मगर मेरा दिल अंधा हुआ था। मैं कबूल नहीं कर पाया। मेरे ख्याल से मेरा नफ्स या शायद इससे मेरी अना कह लें, मैं उसे तस्लीम नहीं कर पाया। और मैंने कहा खुदाया मुझे फर्क नहीं पड़ता कि बाइबल का खुदा है या फिर कुरान का, मुझे कोई निशानी दिखा ताकि मैं 100% यकीन कर लूं कि यही सही रास्ता है। और फिर मैं सो गया। लेकिन जब सुबह आंख खुली तो दिल के अंदर बड़ा सुकून था। तो मैं बहुत महफूज महसूस कर रहा था। इतना पुरसुकून मैं कभी भी किसी बात के लिए नहीं रहा। सारी बेचैनी, सारे शकूक व शुबहात खत्म हो गए, जैसे धूप में बर्फ पिघल जाए। और मैंने दिल में सोचा लगता है कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ। और जाहिर है मुझे ये बात दूसरों को भी जाकर बताना थी। इस्लाम की तरफ आपके सफर के आखिरी मराहिल क्या थे? यानी एक दिन मैं उठा और मैं अंदर से बिल्कुल टूटा हुआ था और दिल में आया अब तुम्हें किस चीज का इंतजार है? तुम जानते हो कि यही सच है। मैं यूनिवर्सिटी गया, वहाँ अपने दोस्त कमाल से मिला और मैंने कहा मैं चाहता हूँ कि तुम आज रात मेरे घर आओ। मैंने कहा मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तो उसने पूछा खैरियत है? मैं बोला बस तुम लाजमी आ जाना। तो उसने कहा मसला नहीं, मैं आ जाऊंगा। उस दिन इम्तिहान था। मैं कुछ दोस्तों के साथ अपने घर की ऊपरी मंजिल पर पढ़ाई कर रहा था और कमाल ने नीचे से आवाज दी। मैं आ गया। मैंने कहा अच्छा मैं नीचे आ रहा हूँ। तो मैं नीचे आया। रात का वक्त था और मैंने बस उसे देखा। उसने पूछा क्या मसला है भाई, सब खैरियत है? मैंने कहा मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। और वो बोला मुझे अंदाजा था। वो बोला मैं जानता था। मैंने कहा क्या मतलब? कहने लगा वो लंबी तरावी याद है? और फिर हमने साथ नमाज पढ़ी थी। वो बोला मैंने सजदे में दुआ की, या अल्लाह इस लड़के को तेरी तलाश है, इसे इस्लाम की जानिब रहनुमाई दे, ये इस्लाम कबूल कर ले। फिर उन्होंने कहा कि मेरे पीछे दोहराओ। मुझे पहले ही मालूम था कि क्या कहना है। जब मैंने शहादत पढ़ी, महज वो अल्फाज अदा करते ही मेरे दिल से जैसे एक बोझ सा उतर गया हो। उस रात जो सुकून की नींद आई वो अलग ही थी। अगर आपको दुनिया के तमाम गैर मुस्लिमों से मुखातिब होने का मौका मिले और सिर्फ 1 मिनट का वक्त हो तो आप उनसे क्या कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओह तुम जो इस वक्त घर पर बैठे हो, ऐसा वक्त आता है जब तुम नहीं जानते तुम क्यों जिंदा हो। उदास लम्हात भी आते हैं और मायूसी और गम के भी, और जो कुछ भी खुशी देता था वो बेमायने लगता है। तुम्हें दर्द होता है और शायद कभी कभी तुम नहीं जानते कि तुम आखिर जिंदा क्यों हो। तुम चाहते हो किसी से मदद मांगो मगर समझ नहीं आता कि कैसे मांगो, और सब कुछ अजनबी और गैर हकीकी सा लगने लगता है। अल्लाह एक है। जब तुम्हें ऐसा लगे तो किसी गुलाब को देखो, बाग में खिला गुलाब देखो और सोचो ये हमारे लिए खुशबू बनाता है। जब तुम ऐसा महसूस करो शहद की मक्खियाँ देखो और सोचो कि शहद का जायका कितना मजेदार है और इसमें शिफा भी है। गला खराब हो तो हम इसे खाते हैं। बस जरा सोचो कि कुदरत हमारे लिए किस तरह मौजूद है और ये कितना खूबसूरत निजाम है कि बारिश का पानी जमीन में जज्ब होकर दरख्तों की जड़ों तक जाता है और फिर वो दरख्त एक पत्ता या फूल उगाता है और वो फूल एक फल बन जाता है जिसे हम तोड़कर खा सकते हैं। और इसमें हमारे लिए भलाई है। और अपने रब की मोहब्बत भरी और मेहरबान मौजूदगी को दिल से महसूस करो। नीयत खालिस रखो, ये शायद तुम्हारे सारे कामों में सबसे मुश्किल चीज है। हर हदीस की किताब इस हदीस से शुरू होती है, इन्नमल अमालो बिन्नियात। अमाल का दारो मदार नियतों पर है, क्योंकि ये नियत खुलूस और इखलास की बात है। हजरत सूफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मा वजदतु शै अलई अशदु मिन नियती। मैंने नियत से ज्यादा कोई चीज मुश्किल नहीं पाई। इखलास। अगर तुम मुखलिस हो, अगर तुम वाकई अल्लाह को चाहते हो, तुम्हें अल्लाह चाहिए तो तुम उसे पालोगे, जरूर पालोगे। तो अगर तुम मुखलिस हो, जिंदगी में जो भी काम करो, मेरा ख्याल है कि आखिरकार नतीजा हमेशा अच्छा और मस्बत ही निकलेगा। मैं उन्हें ये कहूंगी कि इस रोजमर्रा की भाग दौड़ के पीछे कोई मकसद होना चाहिए, यही सब कुछ नहीं है। और अगर तुम्हें लगे यही सब कुछ है, फिर तो ये यकीनन सबसे अफसोसनाक नतीजा है कि जिस तक कोई पहुंच सकता है, क्योंकि ये जिंदगी रोलर कोस्टर की तरह है। आजमाइशों से भरी हुई है, मुशक्कतों से भरपूर है, मुश्किलात से भरी हुई है, ये नाइंसाफियों और गमों से भरी हुई है। तो अगर बस यही जिंदगी है तो फिर हमें तख्लीक क्यों किया गया? मैं चाहूंगी कि लोग इस पर गौर करें। मैं उनसे कहूंगी कि वो जिंदगी के सफर पर गौर करें। एक फूल को देखें कि कैसे वो फूल एक बीज से उगता है और खूबसूरती से खिलता है और फिर मुरझा जाता है और खत्म हो जाता है। मैं उनसे कहूंगी कि बस समंदर के किनारे खड़े हो जाएं और उसकी गहराइयों में भी झांकें, जहां अंधेरों में भी जिंदगी मौजूद है। एक पत्ता लें और उसकी नाजुक नक्शो निगारी को गौर से देखें और खुद से पूछें कि ये सब आया कहाँ से है, ये सब किसने बनाया है, इस पत्ते का क्या मकसद है, इस फूल का क्या मकसद है, इस समंदर का क्या मकसद है। और फिर ये सोचें कि मैं भी उस रब की बनाई हुई मखलूक हूँ। तो अगर पत्ते का कोई मकसद है और फूल का भी कोई मकसद है, तो मेरा मकसद क्या है? बस मैं उनसे यही पूछूंगी। मैं बहैसियत इंसान ये कहूँगा, सोचते कैसे हैं हमें ये सीखना होगा। यानी अब जिंदगी में इतने उलझ गए हैं
کہ سوچنے کا وقت ہی نہیں ملتا. یعنی ہم جی کس کے لے رہے ہیں اور کیوں جی رہے ہیں. کبھی کبھی زندگی کو روک کر تھوڑا سا سوچنا چاہیے. صرف اس بنیاد پر نہ چلے کہ آپ کا خاندانی پس منظر کیا ہے. یہ ایسا ہے کیونکہ میں انگلینڈ میں پیدا ہوا, چرچ آف انگلینڈ میں, تو میں لازماً عیسائی بنوں گا. یعنی اگر میں اسرائیل میں پیدا ہوتا تو میں پھر یہودی ہوتا. تو یہ ایسے نہیں ہے. سچ کیا ہے, یہ مجھے وراثت کیا ملی, اس بارے میں ہے. میرا نہیں خیال کہ مذہب وراثت میں ہونا چاہیے. ہمیں حق سچ کی تلاش خود کرنی چاہیے اور ہمیں تحقیق کرنی چاہیے. میرا پیغام یہ ہوگا, میڈیا کی باتوں پر دھیان نہ دیں. ان سیاستدانوں کو نہ سنیں جو اسلام مخالف باتیں کرتے ہیں. اپنی تحقیق خود کریں. آپ اپنے علم و معلومات کے ہمیشہ خود ہی ذمہ دار ہیں. اگر آپ کو کچھ سمجھ نہ آئے تو تحقیق کریں, اور یہ بہت ہی آسان ہے. سوشل میڈیا پر بہت سارا مواد ہے. آپ اسلام کے بارے میں بہت پڑھ سکتے ہیں. مسجد جائیں, امام سے بات کریں, مسلمانوں کے پاس جائیں, اس مذہب کے بارے میں بات کریں, اور صرف اندھی تقلید ہرگز نہ کریں اس کی جو میڈیا اور سیاستدان آپ کو بتاتے ہیں. اپنی تحقیق خود کریں, پھر آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ کہ اسلام ہی حل ہے اور اسلام ہی حق ہے. میں دنیا کے تمام غیر مسلموں سے کہنا چاہوں گا کہ آپ مسلمان پیدا ہوتے ہیں. آپ یہ جان کر پیدا ہوتے ہیں کہ ایک اعلیٰ ہستی موجود ہے. یہ دنیا کا سب سے خوبصورت احساس ہے جب آخر کار آپ اس حالت میں لوٹ آئے ہو جس میں آپ اپنی زندگی کے پہلے دن تھے, جب آپ نے دنیا میں سانس لیا, جب آپ مسلمان تھے. اسی سوچ کی طرف لوٹنا بہتر ہے کیونکہ وہ آپ کی اصل فطرت ہے. یہ سب جانتے ہیں کہ یہ ابدی زندگی ہے اور اللہ ایک ہے, اور یہی تعلیمات معاشرہ اور لوگ اس فطری راستے سے بھٹکاتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں, اسلام کسی قسم کا ایبسٹریکٹ نہیں ہے, الگ تھلگ یا محض ایک ثقافتی نظریہ نہیں ہے, بلکہ اسلام تو تمام انسانیت کے لیے ایک عالمگیر پیغام ہے. مسلمان ہونے کے لیے بس یہی ایمان کافی ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد اس کے آخری نبی ہیں. بس آپ کو اسی پر ایمان لانا ہے. اسلام قبول کرنے کے بعد میں بہت زیادہ خوش رہنے لگا. اس لیے میں سب کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ مسلمان ہو جائے, کیونکہ یہ انسان کی روح کو سکون دیتا ہے اور دل کو اطمینان دیتا ہے. یہی سچ ہے. یہ دل اور روح دونوں سے ہم آہنگ ہے. کم از کم ایک بار اسلام کے زاویے سے اسے دیکھنے کی کوشش تو کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کریں. یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ مسلمان کیا عقیدہ رکھتے ہیں. مسلمانوں کے عمل پر نہ جائیں, کیونکہ مسلمان ایسے بھی ہیں جو خود بھی اسلامی طرز زندگی پر نہیں چلتے. میں بھی ان میں شامل ہوں. میں ہمیشہ بطور مسلمان زندگی نہیں گزارتا جو گزارنی چاہیے ہم سب کو, لیکن آپ کو اس ہستی کو دیکھنا چاہیے جو سب کے لیے نمونہ ہے, اور وہ ہے نبی اکرم. اگر آپ ان کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں تو شاید آپ کو وہ ہدایت مل جائے جو آپ کو حق کی طرف لے جائے. تو گائز یہ ویڈیو تھی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ تھی, کیونکہ جتنے بھی ہم نے یہ سنے جن لوگوں نے بھی مطلب اسلام کو قبول کیا ہے اور جس کے اندر انہوں نے اپنے مطلب ایکسپیرینسز کو بتایا, تو اس میں صرف جو سب سے بڑے دو یوگدان تھے ان لوگوں کے کنورژن کے پیچھے, وہ فرسٹ تھا قرآن اور سیکنڈ تھا پروفٹ نبی. کیونکہ مجھے بھی لگتا ہے اسلام کا جو سب سے بڑا پرچارک تھے وہ تھے اپنے پروفٹ صاحب, اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صاحب, اور قرآن تو ہے ہی ہے. تو قرآن میں بہت اچھی باتیں بھی ہیں. یہ سب اگر آپ لوگ نہیں پڑھتے ہیں تو آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں. آپ کو ویڈیو کیسا لگا آپ لوگ ضرور بتائیں. ویڈیو اچھی لگے پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, اور آپ کو لگتا ہے ایسے اور ریئیکشن ویڈیوز ملتے رہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. آج کے ریئیکشن میں بس اتنا ہی, ملیں گے نیکسٹ کسی ریئیکشن میں. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے گائز. یو گائز ٹیک کیئر گائز.